शहर में आके अपने आप को मॉडर्न फील कराने के चक्कर में हम बगैर तो ही जा रहे हैं। शलवार कमीज पहनने में कोई शर्म है? नहीं शर्म, मैं तो ये कह रहा हूँ ना कि तो फिर लोग क्यों हंसते हैं? ये जरूरी नहीं है कि जो लड़की कपड़े गलत पहनती है वो खराब है, बगैरती है, रूज पे होती है। वहाँ पे जो लड़कियाँ छोटे छोटे कपड़े पहन के आती हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। मतलब कि हमने छोटे कपड़े पहन लिए तो हम मॉडर्न है, हमारे पैसा है। भाई वो मॉडर्न नहीं, वो जहालियत वो है। जहालत नहीं है, मैं इसको तो ये बगैरती है। आप किसी फीमेल को कहेंगे ना कि आपकी वो नहीं ड्रेस नहीं सही, वो आपको कहेगी कि आपको इससे क्या मतलब है। ਬੱਚੀਆਂ ਦੇਖਣੀਆਂ ਜੀ ਛੋੜ ਸੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰਦੀਆਂ ਤੁਰਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰਾਂਗੇ। हर बंदे की लिमिट्स और बाउंड्रीज होती हैं। अगर आपको पता है मैंने वो नहीं करना ना, तो आप जो मर्जी हो जाएगा ना, वो बच्चा वहाँ नहीं जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਯahya ਮੋਹਸਿਨ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ कैसा ਹੁੰਦਾ, ਉੱਥੇ ਗਾਉਂ ਦੇ ਲੜਕੇ ਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੜਕਿਆਂ 'ਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल चाल है भाई? जी भाईजान अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, आप सुनाएं। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक जी ठाक। भाईजान आप हमारे पास आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी आपका शुक्रिया, आपने बुलाया। जी भाईजान मुझे ये बताएं, आपको यूनिवर्सिटी में कितने साल हो गए? मुझे हो गए हैं 2 साल। 2 साल हो गए जी। माशाल्लाह। तो आपने वहाँ पर ऐसी क्या चीज़ नोटिस की है? वहाँ पर गांव के लड़के भी हैं, शहर के लड़के भी हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटी में हर तरह का लड़का आता है, ठीक जी, है। बिल्कुल। आपने उनमें क्या डिफरेंस देखा है? पहली बात ये, जो आते हैं ना गांव से आते हैं लड़के, उनको मिलता है यहाँ पे आके ना नया नया माहौल मिलता है। तो 50% जो है ना बच्चे, वो जाते हैं रास्ते पे, अच्छे रास्ते पे, 50% जाते हैं बुरे रास्ते में। ये अब डिपेंड करता है उन पे। लेकिन जो है ना, अक्सर जो बच्चे हैं ना, गांव वाले बच्चे जो होते हैं, उनको शहरी बच्चे ना अपने साथ जब उनको मिलते हैं, नए नए वो चीज़ें देखते हैं, नए नए उनका वो होता है, ज़हन खुलते हैं, तो उनको नए नए होते हैं, एक्सपीरियंस होते हैं। तो अक्सर बच्चे जो है ना, अक्सर जो हम गांव वाले बच्चे जो होते हैं, वो जाते हैं गलत रास्ते पर चल जाते हैं, शऊर की ना होने की वजह से। ये तो फिर जो आजकल की यूनिवर्सिटियों का माहौल है वो भी तो ऐसा ही है ना फिर। जी, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। तो इंसान को, वो इंसान कहते हैं ना, जिस तरह का माहौल होता है ना, इंसान वैसा ही हो जाता है, ठीक है। आप किसी गांव के लड़के से मिले? हाँ, बहुत सारे दोस्त हैं मेरे, कोई बहुत अच्छे भी होते हैं, लेकिन दोस्त जो होते हैं दोस्त, वो हमेशा गांव वाले ही होते हैं। या शहर में ना वो दोस्ती नहीं है, समझ रहा है मेरी बात? फैलाने का यही मकसद है कि आपने इनमें क्या डिफरेंस देखा है। जो गांव में एक गांव का लड़का है, उसका दिल साफ होगा, हाँ जी। वो आपके साथ मुखलिस होगा, बिल्कुल। ठीक है। शहरी ऐसे क्यों नहीं होते? शहर में ये होता है कि हर बंदा कहता है कि मैं ना उस बंदे से ना चल जाऊँ, आगे दौड़ूं, समझ रहे हैं? गाँव वाले जो होते हैं ना, उनके दिल साफ होते हैं, वो मुखलिस दोस्त होते हैं, वो दोस्त होते हैं। शहर में इतनी मसरूफ ज़िंदगी है, किसी को किसी का परवाह ही नहीं है। अगर कोई आपके साथ कोई आपका एक्सीडेंट हो गया ना, कोई तो आपने कॉल की है, वो कहेगा मैं आता हूँ, मतलब वो आ ही जाएगा। गांव में गांव वाले बच्चे जो होते हैं ना, वो आपके साथ रह रहा है, कोई हॉस्टलाइज है, तो वो आपको ना वो पूरा टाइम देगा, आपके साथ दोस्ती निभाएगा। शहरी में ये चीज़ें नहीं है। भाईजान मुझे ये बताएं कि जो आजकल की प्राइवेट यूनिवर्सिटियाँ हैं, ठीक है, इनमें बगैरती हो रही है। आजकल की जो वहाँ पर यूथ है, वो लड़कियाँ छोटे छोटे कपड़े पहनती हैं, ठीक है। ये हमारा माशरा नहीं है, ठीक है। जो गांव से लोग आते हैं, जो गांव की लड़कियां आती हैं, उन्होंने हर एक ने बुर्का पहना होता है, ठीक है। ये ऐसा क्यों है? यहाँ का दरअसल जो है ना, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, यहाँ का आपका बिल्कुल बात ठीक है, माहौल बहुत ख़राब है, मंशियात बहुत है यहाँ पे। ये तो बहुत ज़्यादा है ना, मंशियात खुले आम है वहाँ पे, ठीक है। और पर बगैरती अरूज पे होती है। वहाँ पे जो लड़कियाँ छोटे छोटे कपड़े पहन के आती हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, उनको बस मतलब है अपनी फ़ीस से। उनको फ़ीस पहुँच गई ना, आप वहाँ जो मर्ज़ी करो। वहाँ बने हुए कैफ़े बने हुए हैं यूनिवर्सिटी के सामने, अक्सर मैं यूनिवर्सिटी लाहौर की बात कर रहा हूँ, वो भी यूनिवर्सिटी, वहाँ कैफ़े बने हुए हैं, वहाँ पर मंशियात खुलेआम चलती है, कोई पूछने वाला नहीं वहाँ पे। क्यों नहीं है ना भाई? ये उन्होंने अपना माहौल ऐसा बनाया है कि बच्चे हमारे पास आए यूरोप की तरह ना। भाई वो एक अदारा है, वहाँ पर लोग इल्म हासिल करते हैं, ठीक है। वो यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर का एक नाम है, बिल्कुल, ठीक है ना। अगर वहाँ पर ऐसी चीज़ें होंगी तो इस तरह वहाँ पर लोग जो पढ़ रहे हैं ना, उन पे क्या असर पड़ेगा? जो वहाँ पर आने का सोच रहे हैं कि यार मैंने भी यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में जाना है, ठीक है, जब वो आएंगे, वहाँ का माहौल देखेंगे, तो उन पे क्या असर होगा? हर जगह का ना दो तरह की चीज़ें होती है, एक अच्छी एक बुरी। अच्छाई भी वहाँ बहुत चीज़ें, खराब जो होना है ना, वो आपने खुद होना है। खराब जो है ना बच्चे ने, वो खुद होना है। भाईजान ये आपकी बात गलत है। वो कहते हैं ना, खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ लेता है, ठीक है ना। अगर वहाँ का माहौल ही ऐसा है, ठीक है, अगर हमारी एक बेटी बहन जो गांव से आती है, ठीक है, वो
बुर्का पहनती है, ठीक है, उसे इन चीज़ों का नहीं पता। जब वो आएगी वो ऐसा इन्वायरमेंट देखेगी, माहौल देखेगी, उसने भी तो फिर हर चीज़ वैसी करनी है ना। नहीं, वो कहते ना जाए ना, वो है वैसे दोस्त ना बनाए। हर तरह, हर क्लास में भी ना, हर क्लास में जी। अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे भी होते हैं। अब हम हमारी क्लास में हैं 5-6 जो बुर्का पहनती हैं, कोई ऐसी हैं जो बिल्कुल ही वो होती है वल्गर, लेकिन जो बुर्का पहनती है 2 साल हो गए उन्होंने उनको देख के नहीं। मुझे ये रंग बताएं बिरंगा। कि यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर के कुल तादाद कितनी है? कोई 3-4 हजार है। 3,000 है। अगर उसमें से 6-7 ने बुर्का पहन लिया तो आपका क्या मतलब है? वो खराब नहीं होगी भाई? मछली खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ लेगा। ये बात ठीक है, लेकिन अगर आपके ना, अगर आपकी परवरिश, आपका बैकग्राउंड इतना स्ट्रांग है ना, अगर आपको पता है कि मैंने ये चीज नहीं करनी, भाई, आपको अपनी एक लिमिट्स, आपको बाउंड्रीज पता है अपनी। हर बंदे की लिमिट्स और बाउंड्रीज होती हैं। अगर आपको पता है मैंने वो नहीं करना ना, तो आप जो मर्जी हो जाएगा ना, वो बच्चा वहां नहीं जाएगा। उससे तो क्या होता है, को मैं बताता हूँ, अगर आपको ना आपके पेरेंट्स जो है ना बहुत ज्यादा वो है, स्ट्रिक्ट है, जो बच्चे फिर आते हैं आउट ऑफ सिटी से यहाँ पे आते हैं, उनको अचानक खुला मोह मिलता है, वो बच्चे ज्यादा होते हैं खराब। ये जरूरी नहीं है कि जो लड़की कपड़े गलत पहनती है वो खराब है। मुझे आप इसमें बुरखे वाली भी अक्सर खराब हो जाती हैं। चले वो होती है, मैं उस पर नहीं आता। आप मुझे बताएं, अगर एक जगह एक पार्टी चल रही हो, वहां पर गाना बजाना हो, डांस चल रहा हो, एक जगह पे 5 लोग बैठे तबलीग का काम कर रहे हैं, आप बताएं किस साइड पे जाएंगे? जहां पर ज्यादा एंजॉय होगा। सही कह रहे हैं आप। ठीक है, तो फिर भाई यूनिवर्सिटी में यही तो चीज है। वो इस चीज को, वो यूसीपी हो गया, ठीक है, यूएमटी हो गई, यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर हो गई, वो इन चीजों को प्रमोट कर रहे हैं। ये तो भाई फिर वही बात होगी ना, ये जो प्राइवेट अदारे हैं, जो हमारी माएँ बहनें गांव से आती हैं, वो आगे कुछ बढ़ना चाहती हैं, ठीक है, वो तो फिर ये तो उनको खराब करने वाली बात हुई ना। जैसे आप यूनिवर्सिटी लो, यूएमटी यूसी की बात कर रहे हैं, यहाँ पे आती है बहुत मोम डैड आते हैं लोग, मतलब कि मॉडर्न लोग आते हैं, वो अपने आप को समझते हैं मॉडर्न, मतलब कि हमने छोटे कपड़े पहन लिए तो हम मॉडर्न है, हमारे पैसा है। भाई वो मॉडर्न नहीं, वो जहालियत वो है। जहालत नहीं है, मैं इसको तो ये बगैरती है। भाई ये जहालत बगैरती तो है। ये कोई बगैरती फर्क है। नहीं हाँ है। जी। चलिए मुझे ये बताएं, आप यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में पढ़ते हैं, ठीक है, आपने कभी इस चीज को रोकने की कोशिश की है? आपने, ठीक है, आप यूथ हैं, आपका काम क्या है? ठीक है, आपने इस्लाम को बचाना है, ठीक है। अगर आप अगर इनको रोकने का काम स्टार्ट करेंगे तो फिर आपके पीछे ही लोग आएंगे, फिर वो चीज आस्ते आस्ते कम होगी। जो है ना प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो है, यहाँ पे आप किसी को कुछ कह नहीं सकते, ये रूल ही नहीं है। किसी के इस्लाम पे, किसी के आप उस पे ड्रेसिंग पे, किसी की भी चीज पे आप पर्सनल जो है ना, आप कोई बात कर ही नहीं सकते वहां पे। ये अब अलाउ नहीं है। क्यों नहीं अलाउ ना भाई? अलाउ इसलिए नहीं है क्योंकि कहते हैं वो फैलता है, इंतजार फैलता है वहां पे, फिर नफरत फैलेगी, वो कहेंगे कि आप वहां के हो, आप यहाँ के हो। ये चीज वहां पे अलाउ ही नहीं है, किसी ने भी किसी के ना किसी भी पर्सनल चीज पे बात ही नहीं करनी। मेरी बात है, ठीक है, आप वहां पर सब लोग मुसलमान ही है ना? नहीं, वहां पे वो होते हैं ना, डिफरेंट भी होते हैं। हमारे हिंदू है, हमारे क्रिश्चियन हिंदू कौन है? मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में आप 2 से 3 के अलावा कोई मुझे हिंदू दिखा दें। तो है ना, तो 2 है ना, किसी खिलाफ बात नहीं कर सकते। एक जगह 4,000 है, एक जगह 2 आदमी है, क्रिश्चियन भी है, तो इनमें कोई फर्क नहीं है। मेरा एक खुद का क्लास फेलो था, एक वो था क्रिश्चियन था, हमने कभी उसे फील नहीं होने दिया कि हम में तो इनमें फर्क है। हाँ, वहां पे जो आता है ना, हर आता है स्टूडेंट होता है, वो 20 साल से ना वो होता है, उसकी एज होती है ज्यादा, वो हर अपनी अच्छाई बुराई को जानता है। हम वहां पे ना, ये हमें अलाउ ही नहीं किया जाता कि आप किसी के पर्सनल बात पे आप इंटरफेयर करें, उसको आप किसी चीज पे आप टोकें। क्यों? वहां पे हम एक चीज को हम टोकेंगे ना, आपको पता है अगर वो आती है एनजीओ आती है जी, वो जो आपको पता है वो मेरा जिस्म मेरी मर्जी, ये सिस्टम भी आजकल बहुत हाई रहता है। तो भाई हमने उसी चीज को तो रोकना है। तो सुने, जो हमारे बड़े हैं, उन्होंने तो नहीं उन्होंने इस चीज को तो नहीं रोकना। हम यूथ हैं, हम आने वाली नस्ल है, ठीक है, जो भी करना है तब्दीली लेके आनी, हमने लेके आनी है। अगर आज एक आदमी, ठीक है, इस्लाम के लिए खड़ा होता है, अपने दीन के लिए खड़ा होता है, उसमें क्या बुरी बात है? बताएं मुझे। दीन में ये भी है ना कि अगर आप कुछ नहीं कर सकते हो तो अपने दिल में आप उस चीज को ना बुरा समझें, और हम इस चीज को बुरा समझते हैं, जब देखते हैं हम इस चीज को बुरा समझते हैं, हमको तो कहते हैं बहुत अच्छी चीज है, लेकिन हमारे हाथ में कुछ चीज नहीं है ना भाई। मैं एक बात बता दूं आपको, जब आप जाते हो ना यूनिवर्सिटी, जब वहां पर आप देखते हो कि लड़कियों ने शॉर्ट्स पहने होते, आप लोग एंजॉय करते हैं,
کرتے ہیں بھائی جان, میں بتائیں مجھے. نہیں یہ 500 انگلیاں نا نہیں ہوتی, برابر نہیں ہوتی 500. نہ بھائی جان, 500 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. نہیں, انسان چیز ہی ایسی ہے. ہاں یہ تو ہے, بیٹھ جاتے ہیں انسان, بیٹھتا ہے, آپ بھی بیٹھتے ہیں, آپ بھی بھائی دیکھتے ہیں سوکتے. تو پھر آپ بتائیں آپ تبدیلی کا کیسے لے کے آئیں گے, بتائیں. نہیں تبدیلی میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں نا, وہاں پہ آپ کچھ کر نہیں سکتے, وہاں پہ کوئی وہ نہیں ہے, تنظیم نہیں ہے کوئی وہاں پہ, ہے نا, ایسا کوئی ہم وہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم کس چیز کے اگینسٹ نا اتنا ہم کوئی وہاں پہ کچھ کر نہیں سکتے. کیوں, ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, الاؤ نہیں ہے میں کچھ اتنا کیا جاتا وہاں پہ, کیوں پرائیویٹ یونیورسٹی میں یہ ہوتا ہے, یہ گورنمنٹ یونیورسٹی میں ہوتا ہے. چلیں یونیورسٹی کیمپس کے اندر الاؤ نہیں ہے, آپ کا ایک گروپ بنا ہوا ہے جی ٹھیک ہے, آپ اس میں دوست ہیں, آپ آستہ آپ ایک کو بتائیں, وہ آگے بتائے گا, وہ آگے آستہ آستہ کام سٹارٹ تو کریں نا. اگر انسان سوچتا رہے گا, انسان سٹارٹ نہیں کرے گا تو وہ کبھی بھی نہیں ہوگا. مین چیز ہوتی ہے سٹارٹ کرنا. آپ نے ابھی تک اس کے بارے سوچا بھی نہیں ہے, آپ جاتے ہیں ٹھیک ہے, صبح اٹھتے ہیں, نہاتے دھوتے ہیں, جا کے جی بچیاں دیکھنی ہیں جی, شورٹ سے پھر دیاں تردیاں, اسی انجوائے کریں گے. یہ بات غلط ہے یار, ایسا نہیں بھائی, بات بہت غلط ہے. یہ کہہ رہا ہوں کہ میری بات سنیں نا, آپ میری بات سنیں, جو ہے نا ہر یونیورسٹی کا نا اپنا ایک رول ہوتے ہیں, ایک ریگولیشن ہوتی ہے. آج ہم صرف بات کریں گے یونیورسٹی آف لاہور, ٹھیک ہے نا, ہم اسی پہ رہیں گے. اب یونیورسٹی آف لاہور پہ آپ آ جائیں, وہاں پہ پورے پاکستان سے نا بچے آتے ہیں, پڑھنے آتے ہیں, ہر طرح کا ماحول ہے وہاں پہ, ہر طرح پنجابی, سرائکی, سندھی, ہر طرح کا بچہ پایا جاتا ہے ٹھیک ہے. اب آپ کسی ایک پٹھان کو, پنجابی کو, سرائکی کو, اس پہ آپ کریں گے نا, پرسنل اٹیک کریں گے نا, تو اس کا آپ کو بہت بری طرح ریئیکشن ملے گا. بھائی وہ سنیں, میری بات سنیں, وہ پنجابی پٹھان چیز ہو رہا ہے, اسلام ہے, وہ مسلمان تو ہے نا, مگر وہ اسلام میں آتے ہیں بھائی, مسلمان ہیں. آپ کسی فیمیل کو کہیں گے نا, نہیں ہے یار, آپ کسی فیمیل کو کہیں گے نا کہ آپ کی وہ نہیں ڈریس نہیں صحیح, وہ آپ کو کہے گی کہ آپ کو اس سے کیا مطلب ہے. تو بھائی آپ اس کو نہ کہیں, آپ اس کو دیکھیں نا, وہ پہن کے کیوں آتی ہے, لوگ اس کو دیکھتے ہیں. وہ ہم آپ ہیں, آپ جی آپ نے عید پہ سوٹ لیا ہے, کیوں لیا, آپ نے کہتے ہیں میں نے سوٹ نہ لیا, میں پہنوں گا, میں دکھاؤں گا سب کو میں نے سوٹ لیا ہے. جو شورٹ پہن کے آتی ہے بچی, ٹھیک ہے, وہ کیوں پہنتی ہے, کہ وہ انہوں نے آپ کو دکھانا ہوتا ہے. جو شورٹ پہن کے آتی ہے بچی, جب وہ گھر میں تیار ہوتی ہوگی, اس کا باپ دیکھتا ہوگا, اس کی بہن دیکھتی ہے, اس کا بھائی دیکھتا, ماں دیکھتی ہوگی. ان کے ماں باپ میں غیرت نہیں ہوتی, اگر ان میں غیرت ہو نا تو وہ اپنی ماں بیٹیوں کو ایسے وہ باہر نہ بھیجے. تو سب سے پہلے غیرت جانگ چاہیے, ان کے اندر جانگ چاہیے نا, بھائی ہر چیز اپنے گھر سے اسٹارٹ ہونی چاہیے نا. میری ایک بات ہے ٹھیک ہے, اگر ایک انسان ایک راستے سے بھٹک گیا, ہم نے اس کو صحیح راستہ دکھانا ہے. تو فیملی دیکھیں, ہم آئے ہیں پیچھے سے, جیسے ہم لوگ ہیں نا, وہاں پہ ایسی چیزیں نہیں, ہم بہت برا سمجھتے ہیں, ہم اس کو بہت برا سمجھتے ہیں ان چیز کو. لیکن یہاں پہ جو پہلے ان کے ماں باپ کو, بھائی بہن کو غیرت چاہیے نا, اس کے بھائی کو نہیں آتی ہوئی غیرت, جب وہ تیار ہو کے چھوڑنے جاتا ہے اپنی بہن کو یونیورسٹی, جب اسے شارٹ پہنی ہوتی ہے, اسکرٹ پہنی ہوتی ہے, جینس پہنی ہوتی ہے, بھائی وہ اس چیز کو فخر سمجھتے ہیں, وہ اس چیز کو فخر سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, فخر سمجھتے ہیں, ہم تو اب کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سوشل میڈیا بہت بڑی پاور ہے, مانتے ہیں اس چیز کو. اگر آپ آج ایک چھوٹا سا اسٹیپ لیں گے, اس چیز کو روکیں گے, تو پھر ہی ہے نا. جی دیکھیں, آج ہم دونوں بیٹھے ہیں, ہم اس چیز کے لیے بیٹھے ہیں نا, ہم اس چیز کے بیٹھے ہیں کہ عوام کو اویئرنیس ہو کہ ہم اسلام سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں, ہم شہر میں آ کے اپنے آپ کو ماڈرن فیل کرانے کے چکر میں ہم بغیر تو جا رہے ہیں. بھائی اس لیے میں کہتا ہوں گاؤں ہے, اس چیز کو مانتے ہیں, وہاں پر کوئی بغیرتی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. لیکن گاؤں میں آپ رہ کے بھی نا, پھر آپ پڑھ نہیں سکتے نا اتنا آگے تک. بھائی گاؤں سے جو سنیں, گاؤں سے لڑکے آتے ہیں, وہ شلوار قمیض پہنتے ہیں, میری بات پوری ہونے دیں ٹھیک ہے نا. وہ اپنا ہمارا ایک لباس ہے, ہم نے شلوار قمیض پہننی ہے, ہم نہیں پہنتے ٹھیک ہے. جو آج کا فیشن ہے بھائی, پتہ نہیں کتنی جگہوں سے پینٹ پھٹی ہوتی ہے, لوگ وہ پہنتے ہیں. یہ کیسا بھائی فیشن ہے, مجھے یہ بتائیں. لیکن جو آتے ہیں نا گاؤں سے بچے آتے ہیں شال پہن کے, وہ بھی صرف شال کے پہنتے 2 مہینے 3 مہینے, اس کے بعد وہ بھی جو ہوتا ہے یہاں بھائی وہ ڈل جاتے ہیں نا, وہ تو کہتے ہیں خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ نے رنگ پکڑ لیا. اگر آپ کی نا جڑیں اتنی مضبوط ہے, اگر آپ اپنے بیک گراؤنڈ سے اتنے آپ جوان ہے نا ٹھیک ہے, آپ کی جڑیں مضبوط نہیں ہیں, میں کہتا ہوں. ہماری ادھر پاس جو وہ بیٹھے ہیں نا, ان کی جڑیں مضبوط نہیں ہیں. ہم نے سوشل میڈیا کے ذریعے ان کی جڑیں مضبوط کرنی ہے. سب سے پہلے نا ان کو بھی چاہیے کہ اپنے اوپر کام کریں نا, ہم کسی کو غلط کہنے کے بجائے سب سے پہلے اپنے اوپر کام کریں. تو بھائی ہم ٹھیک ہے نا, چلیں میں ٹھیک ہوں نا, چلو اگر میں نہیں بھی ٹھیک,
میں بھائی ثابت کرتا ہوں کہ میں ٹھیک ہوں تو میں آج یہاں بیٹھا ہوں آپ سے بحث کر رہا ہوں کہ یہ بات غلط ہے, ہم نے اس چیز کو ٹھیک کرنا ہے. اگر آپ کہیں نا گاؤں والے بھی یہاں پہ آ کے بہت چینج ہوتے ہیں, 2 بھائی منٹ میں نے بعد کیوں چینج ہوتے ہیں؟ بھائی میرا مقصد یہ ہے کہ بھائی میرا یہی مقصد ہے جو گاؤں سے لوگ آتے ہیں پڑھتے ہیں وہ پڑھیں, جو وہ صرف پڑھیں, جو لاہور کا انوائرمنٹ ہے, یونیورسٹیوں کا انوائرمنٹ ہے, یہ اس میں ڈلنا جائے. لیکن میں کہتا ہوں بندہ وہی کامیاب ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ چلے, اپنے آپ کو ساتھ ساتھ موٹیویٹ کرے. اب جب دیکھیں آپ نے کہا کہ ساتھ ساتھ ڈل جائے, آپ کی فیملی لاہور آتی ہے جی ٹھیک ہے, وہ آپ کی فیملی پہ آپ کا زور نہیں ہے, آپ کی فیملی باہر جاتی ہے گھومتی ہے کلبوں میں, ٹھیک ہے, ان کے یار بیلی دوست ہیں وہ ساری رات باہر جاتے ہیں, یہ آپ کے لیے انوائرمنٹ ٹھیک ہے؟ نہیں. تو پھر آپ خود ٹھیک ہوں گے تو آپ گاؤں والے بچے یہاں پہ آتے ہیں, گاؤں والے بچے یہاں پہ آتے ہیں, ان کا نالج ہوتا ہے, شہری بچے بہت پیچھے ہوتے ہیں. وہ کیوں پیچھے ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کا نالج اتنا ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ گاؤں میں کیا چیز نہیں ہے بتائیں مجھے. اسکول کالج جیسے نہیں ہے. گاؤں میں انٹرنیٹ نہیں ہے, کیا نہیں ہے گاؤں میں سوشل میڈیا نہیں ہے. بتائیں مجھے ایسی چیز بتائیں جو اتنے سے اسکول نہیں, کالج نہیں ہے. مجھے ایسی چیز بتا دیں جو شہر میں اور گاؤں میں نہیں ہے. اتنے اچھے اسکول کالج کیوں نہیں ہے؟ اتنا کانفیڈنس نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا بھائی؟ نہیں اتنا کانفیڈنس اتنا بھائی, یہ بات غلط ہے. صرف گاؤں کے لڑکے جو بڑی بڑی یونیورسٹی میں آتے ہیں نا, کیوں آتے ہیں؟ انجوائمنٹ کے لیے, ٹھیک ہے نا. ان کا 2-3 مہینے تو ان کا کانفیڈنس ہی نہیں ہوتا, کسی بات نہیں کر سکتے. تو کیوں نہیں؟ کیونکہ ان کے نالج نہیں ہے اتنا. بھائی ان کا دین یہ نہیں سکھاتا. اب سنیں, آپ گاؤں سے آئے ہیں ٹھیک ہے, آپ کی کلاس میں ساری لڑکیاں نامحرم سے تو بات کرنا بھائی جائز نہیں ہے, تو بھائی وہ کیسے کریں بتائیں مجھے. اگر آپ اس بات پہ رہیں گے تو جو ہے یوتھ ہے وہ سارا غائب ہو جائے گا, ان پڑھ آ جائے گا. چلیں بھائی جان, اب ہمیں ٹائم بہت ہو گیا ٹھیک ہے, لوگ ہماری باتوں سے بور ہو رہے ہوں گے ٹھیک ہے. مجھے لاسٹ میں بس اتنا بتا دیں ٹھیک ہے, آپ کو اتنے سال ہو گئے لاہور میں, آپ رہتے ہیں, یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں ٹھیک ہے. اب ایسی کیا شہریوں اور جو گاؤں سے لوگ آتے ہیں پڑھنے کے لیے, کہ ان دونوں میں کیا ڈفرینس آپ نے دیکھا ہے, اور آپ کیا چیز چینج کرنا چاہتے ہیں, مجھے بس اتنا بتا دیں. پہلے تو ہے نا, میرا جو گاؤں والے جو ہے نا, وہ یہاں پہ آ کے ہوتے ہیں بہت زیادہ نا, وہ ہوتے ہیں ڈی گریڈ, وہ سمجھتے ہیں ہم کم میں. ایسا نہیں ہوتا. ایسی بات ان کو چاہیے اپنے آپ کو نا, اپنے آپ میں کانفیڈنس لے کے آئیں, ان کا مقابلہ کریں. جو آتے ہیں گاؤں سے آتے ہیں, پہلے یہاں پہ جو آتے ہیں پہلے دن, تو شہری بچے ان کو دیکھ کے ہنستے ہیں کہ انہیں بھی نیچے جوگر پہننے ہیں, شلوار قمیض پہننی ہے. لیکن میں کہتا ہوں ان کے اندر کانفیڈنس ہونا چاہیے اتنا. چلیں میں پھر بات تھوڑی سی لمبی کر رہا ہوں. شلوار قمیض پہننے میں کوئی شرم ہے؟ نہیں شرم, میں تو یہ کہہ رہا ہوں نا کہ پھر لوگ کیوں ہنستے ہیں؟ پھر وہ 2 مہینے بعد چینج نہ ہو کرے نا, میں یہ تو کہہ رہا ہوں کانفیڈنس لے کے آئے اپنے اندر. ایک منٹ, آپ ہیں ٹھیک ہے, میں آپ کو روز کہتا ہوں یار تو آیا ہوں آج تو ادھر. چلے بھائی جان, آپ تھوڑے سے ہیلدی ہیں ٹھیک ہے, آپ کو لوگ آتے ہیں, آپ کو کہتے ہیں, آپ کو روز چھیڑتے ہیں ٹھیک ہے, آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کو ٹھیک کریں گے. اگر ایک لڑکا گاؤں سے آتا ہے, روز گاؤں شہر کے لڑکے اس کو ڈی گریڈ کرتے ہیں, اس کا مذاق بناتے ہیں, اس نے تو پھر جیسے وہ ہیں اس نے بھی ویسے ہونا ہے نا. تو بھائی جو شہری ہیں نا, ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے. ہر بندے کی عزت ہر بندے کے اندر نا کوئی نہ کوئی وہ ہوتا ہے, ہر کوئی بندہ پرفیکٹ نہیں ہوتا, لیکن کانفیڈنس مین بات ہوتی ہے. کانفیڈنس, اگر آپ کے اندر کانفیڈنس ہے نا, تو آپ کو دنیا کی کوئی طاقت بھی ڈیگریڈ محسوس نہیں کرا سکتی. یہ بات کوئی بھی بندہ آپ کو ڈیگریڈ نہیں کر سکتا. میں آپ کی اس بات سے ایگری نہیں کرتا. میرا جو میسج ہوگا وہ ہوگا یوتھ کے لیے ہے کہ آپ جہاں سے ہیں نا, اپنی آپ نا جڑیں مضبوط رکھیں, اپنے دین کے ساتھ چلیں. یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو آج کل ہم ماڈرن کیا بغیرت ہو جا رہے ہیں نا, اس سے پرہیز کریں برائے مہربانی. تھینک یو بھائی جان. یہ آپ نے آج ہماری باتیں سنی ٹھیک ہے. جو بھی ہمارے بہن بھائی گاؤں سے آتے ہیں نا, جو پرائیویٹ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, ان کو تھوڑا سا احتیاط کریں ٹھیک ہے. یہ اس طرح کا ماحول جو انوائرمنٹ ہے, اس سے تھوڑا سا دور رہیں.